बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की बात में आज हम बात करेंगे। हमने एक सेशन किया था, उसमें अकबर बादशाह की दरबार के 9 रतन का ज़िक्र किया था। उसमें एक 9 रतन में से हमने ज़िक्र किया था मुल्ला दो प्याज़ा का। तो आज दूसरे का करेंगे, मगर तीसरे का उससे ख़ुद ब खुद अटैच होता है, क्योंकि वो आपस में लाज़िम व मलज़ूम हैं। दोनों भाई हैं। अबुल फ़ज़ल एक नाम है और फ़ैज़ी दूसरा नाम है। हम अक्सर ये समझते हैं कि एक ही नाम है, अबुल फ़ज़ल और फ़ैज़ी। तो अबुल फ़ज़ल छोटा है, फ़ैज़ी बड़ा है। तो इससे पहले हम थोड़ा सा शार्ट रिव्यू लेंगे कि उनके वालिद साहब का नाम था शेख मुबारक अली। शेख मुबारक अली का बता दूं कि वो 7 की पैदाइश हैं, 7 के रहायशी हैं। और हुमायूं बादशाह जब शेर शाह सूरी से शिकस्त खाकर आता है तो उसे पनाह एक तो ईरान में मिलती है, उसके बाद यहाँ शेख मुबारक अली के यहाँ उन्हें सहारा मिलता है, तभी जाकर उमरकोट में जाते हैं और वहाँ अकबर बादशाह की पैदाइश होती है। तो इस लिहाज से अकबर बादशाह जब बड़ा होता है तो शेख मुबारक अली उनके मंजूर नज़र होते हैं, वो उनका एहसानमंद होता है। अब आते हैं कि लाहौर में इब्तदाई दौर है, 1893 की किताब है अबुल फ़ज़ल की सवानह उमरी। तो इस पुरानी किताब का थोड़ा सा रिव्यू ये है कि लाहौर में बरसगीर में ये ट्रेंड हुआ कि कुछ किताबें छोटी छोटी तादाद में प्रिंट की जाएं कि लोगों में कुतुबुनी का रुझान हो और लोग किताब पढ़ने पर मजबूर हों, मामूर हों या उन्हें शौक़ हो। तो उसमें मुंशी महबूब आलम का बहुत आला और बड़ा किरदार है। उन्होंने पैसा अखबार के नाम से पब्लिकेशन कायम की थी और छोटी छोटी किताबें छापते थे। तो 1893 में उनकी पब्लिकेशन में अबुल फ़ज़ल की सवानह उमरी हुई। उनमें लिखते हैं, कहते हैं, शेख मुबारक अली के घर 1551 में एक बच्चा पैदा हुआ और शेख मुबारक अली के पीर का नाम अबुल फ़ज़ल था, तो इस लिहाज से उसने अबुल फ़ज़ल उनका नाम रखा। हालांकि उनके घर में पहले से फ़ैज़ी बड़ा बेटा मौजूद था। अब कहते हैं कि वो ख़ुद शेख मुबारक अली आलिम फ़ाज़िल थे, लोग उसके इल्म को मानते थे, इसलिए वो घर में एक माहौल बना था। और फ़ैज़ी चूँकि बड़े थे तो बाप से मुंसलिक थे, तो उनके भी इल्म का इतना ही दर्जा था जितना कि उनके वालिद साहब का। अब कहते हैं, हैरान कुन बात यह है कि अबुल फ़ज़ल सिर्फ़ 1.5 साल के हुए तो छोटी उम्र में ही उन्होंने इस तरह की दिलचस्प बातें शुरू कर दी और ज़्यादा बातें शुरू कर दी जो अमूमन इस उम्र के लड़के बच्चे नहीं किया करते थे। तो उस वक्त से उसके वालिद की अटेंशन उनकी तरफ बढ़ गई। मगर कहते हैं जैसे ही 5 साल के हुए और मदरसे वगैरह कुतुब में जाया करते थे मकतब में, तो वो जो कोर्स में चीज़ें होती थी तो उन पर वो क्रॉस क्वेश्चनिंग करते थे, यानी उनका जहन नहीं मानता था जो कोर्स में चीज़ें हैं वो किस तरह हैं। तो कहते हैं कि उनका पढ़ाई में दिल नहीं लगता था। वालिद साहब भाग गए, उन्होंने एक रिसाला, एक रजिस्टर टाइप का पेपर निकाला और अपने लिहाज से उससे दर्स लिख कर देते थे और कहते थे कि ये इस तरह पढ़ाया जाए। मगर कहते हैं 5 साल के बाद जब 10-12 साल की उम्र में हुए तो उन्होंने तहसील कर ली। उस वक्त तहसील, अब बीए किया जाता है। तहसील करने के बाद उनका मुताले की तरफ शौक़ बढ़ा। लिखते हैं, मुंशी महबूब आलम कहते हैं किताब में कि उन्होंने ये जुमला अबुल फ़ज़ल ने कहा था कि जिस तरह मेरा वालिद है, जिस तरह मेरा बड़ा भाई फ़ैज़ी है, मैं इनकी तरह बड़ा आदमी बनूंगा। अब बड़े आदमी की डेफिनेशन किसे कही जाती है? बड़े आदमी की डेफिनेशन उसे कही जाती है जिसका मुताला बेमिसाल हो, जिसने बेशुमार किताबें पढ़ी हों। तो उस वक्त के दौर से उसकी बड़ी इज़्ज़त होती थी। कहते हैं कि किताबों को अबुल फ़ज़ल ने अपने ऊपर ओढ़ लिया था और वो जो किताबें अपने वालिद और भाई की तरफ से थी, यानी लाइब्रेरी बनी थी, वहाँ दिन रात पढ़ाई में मगन रहते थे। कहते हैं 10 साल अबुल फ़ज़ल किताबों में ऐसे मगन रहे कि कोई होश न रहा। लिखते हैं कि 2-2 दिन हो जाते थे मगर खाना पीना छोड़ देते थे और किताबों की तरफ मुतवज्जा हो जाते थे। तो लोग कहते थे कि ये जिस तरह आज के दौर में कहते हैं कि झल्ला हो गया है, बेवकूफ़ हो गया है, तो इसी तरह लोग कहते थे कि अजीब कैफ़ियत है इसकी, ये तो अजीब मामलात में पड़ गया है। तो अबुल फ़ज़ल ने कहा था कि लोगों को
کہ دیکھیں جب بندہ بیمار ہو جاتا ہے تو وہ کھانا پینا چھوڑ دیتا ہے، تب تو آپ اسے نارمل آدمی سمجھتے ہیں، تو مجھے ایب نارمل کس طرح سمجھا جا رہا ہے؟ تو یہی کیفیت کہتے ہیں کہ جب فیضی فوت ہوئے تھے ان کے بھائی تو 4000 کتابیں وہ اپنی پرسنل ذاتی چھوڑ گئے تھے، اور کہتے ہیں وہ ساری کی ساری ابوالفضل نے پڑھ لی تھی۔ حافظے کی کہتے ہیں کہ 10 سال کے بعد یعنی 24 سال ہوئے تو اتنا کمال تھا کہ کتابوں کے نام لیے جائیں تو وہ زبانی کتابیں سنا دیا کرتے تھے۔ ایک واقعہ کوٹ کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ جس طرح لائبریری میں لوگ آتے ہیں اس طرح ایک شخص تھے، ان کے پاس لوگ کتابیں مانگنے آتے تھے، کتابیں پڑھنے آتے تھے۔ فاضل ایک فارسی کے ادیب ہیں، ان کی کتاب بہت اس وقت نامور تھی، مگر کیڑے مکوڑے نے آدھی کھا لی تھی، آدھی بچ گئی تھی۔ جب ابوالفضل اس کے پاس گئے تھے تو انہوں نے وہ ضخیم قسم کی کتاب دکھائی تھی، مگر کہا تھا کہ یہ اتنی اچھی کتاب ہے مگر ہم اس سے اور لوگ اس سے مستفید اس لیے نہیں ہو پا رہے کہ اسے کیڑے نے کھا لیا ہے۔ تو کہتے ہیں کہ ابوالفضل نے کہا تھا کہ یہ کتاب میری پہلے پڑھی ہوئی ہے، آپ مجھے دیں تو میں اسے مکمل کرتا ہوں۔ اب کہتے ہیں کہ ساری رات آدھی کتاب انہوں نے زبانی لکھی ہے اور صبح انہیں دی ہے، تو کہتے ہیں کچھ عرصے کے بعد اصل نسخہ مل گیا تھا، دونوں کو برابر کیا گیا تو کہتے ہیں صرف 2 الفاظ اس میں غلط تھے، باقی سارے کے سارے صحیح تھے۔ ذہانت کا یہ عالم ابوالفضل کا کہ فیضی اسے اکبر کے دربار میں لے گئے ہیں۔ اکبر کی دربار میں ان کے والد اور بڑے بھائی کا مقام تھا، مگر کہتے ہیں ان کی ذہانت، ان کے علم سے انہیں گرینڈ وزیر کا عہدہ دیا گیا تھا، یعنی ہر وزیر کو کوئی نہ کوئی عہدہ دیا جاتا ہے، مگر ابوالفضل کو کہا گیا تھا کہ وزراء کے بھی وزیر ہو، تم سب سے اعلیٰ ہو، جو چاہو تم کابینہ میں کر سکتے ہو۔ اتنا بڑا عہدہ لیا اور اس کے بعد اتنا بڑا کام کیا۔ انہوں نے سنسکرت کو عام کر دیا اور فارسی کو عام کر دیا۔ کہتے ہیں سنسکرت سیکھنے کے لیے ایک پنڈت تھے جو اپنے ہی کمیونٹی اور مذہب کو سکھاتے تھے، انہوں نے پنڈت کا سکھ کا اوڑھ لیا اپنا جبہ اور اسے جب تک سنسکرت سیکھتے رہے اور کہتے رہے کہ میں آپ کے مذہب کا ہوں۔ کہتے ہیں جب ساری سنسکرت سیکھ لی اس کے بعد اس پنڈت کو پتہ چل گیا تھا کہ یہ مسلم ہے، تو وہ خودکشی کرنے کے لیے دوڑا تھا کہ اس نے یہ کیا کیا ہے۔ اس کے بعد کہتے ہیں ابوالفضل نے اس کی ہاتھ بچا کر اور دلیلیں دے کر جان بچائی تھی۔ سنسکرت کو سر عام یعنی ہر بازار ہر گھر تک مشہور کرنے میں ابوالفضل کا کام تھا۔ فارسی کا مسلم منشی کہا جاتا تھا ابوالفضل کو، اور دربار میں اس کا سب سے بڑا کارنامہ 2 کتابیں انہوں نے لکھی، آئین اکبری اور اکبر نامہ۔ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت سے 16ویں 17ویں صدی سے لے کر آج 21ویں صدی ہے، ہر زبان میں کہتے ہیں ترجمہ ہو کر آئی ہے۔ اب آتے ہیں اپنے مقصد پر کہ رضا علی عابدی صاحب نے لندن سے کتابیں 100 جو کہیں بھی نہیں ملتی وہ کمپائل کی ہیں، ان کی سمری لکھی ہے اور اس کتاب کے بارے میں بھی کہا ہے۔ تو رضا علی عابدی صاحب کہتے ہیں کہ یہ کام ہوتا ہے، یہ حسرت ہوتی ہے، یہ وہ کام ہے جو ہمیں اپنی طرف بلاتا ہے کہ آؤ اس طرح کے کام کرو، آپ رہتی دنیا تک یاد رکھو، یاد کیے جاؤ، صدیاں گزر جائیں مگر آپ کا آئین اکبری اور اکبر نامہ اس طرح یادگار ہو کہ ہر حرف عام و خاص آدمی کی زبان پر ہو۔ تو اب ہم نے ایک سیشن کیا تھا کہ ہاؤ ٹو لکنگ امپیکٹ پرسنالٹی بائی یور پیپل، یعنی لوگوں پر آپ کی پرسنالٹی کا امپیکٹ کس طرح پڑتا ہے۔ اس میں 5 چیزوں میں ایک ہم نے کیا تھا کہ آپ کی دلچسپ گفتگو ہونی چاہیے۔ ڈیل کارنیگی نے کہا تھا آپ دلچسپ گفتگو تب تک کر ہی نہیں سکتے جب تک آپ کا مطالعہ نہ ہو، جب تک آپ کی علم سے وابستگی نہ ہو۔ تو ابوالفضل کا سب سے بڑا کارنامہ کہ ان کے والد عالم فاضل، ان کے بڑے بھائی عالم فاضل، مگر ان کا مرتبہ سارے 9 رتن سے اوپر، وزیروں سے اوپر، دربار میں اوپر، سارے ہندوستان میں ان کا چرچا صرف علم کی وجہ سے تھا اور علم میں اس نے اپنا نام پیدا کیا۔ تو آپ جب تک علم سے وابستگی نہیں رکھیں گی آپ کی شخصیت میں نکھار نہیں آئے گا، آپ کوئی بڑا کام نہیں کر سکتے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔